बाइडेन इंतजामिया बहुत नरम बात करेगी और बहुत सख्त होगी। बात करेंगे बहुत नरम, बहुत डिप्लोमेटिक, बहुत तरीके से उनकी बातचीत होगी। आप बहुत अच्छे हैं, आप तो बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं, लेकिन उसके बाद जो काम हो रहा होगा ना, वो हो रहा होगा बड़ा सख्त और बड़ा तेज। इंडिया को भी जो मैसेज जाएगा वो पब्लिकली नहीं कहेंगे, लेकिन वो पब्लिकली तो आप हमारे इत्तेहादी हैं, आप बहुत अच्छे हैं, बड़ा अच्छा काम, लेकिन प्राइवेटली मैसेज जाएगा कि ये क्या स्यापा डाला हुआ है कश्मीर में, ये क्या 370 की बकवास छिड़ी हुई है, ये क्या हिंदू जो हैं, ये आरएसएस के गुंडे जो हैं, ये हिंदुओं के सर काटते फिर रहे हैं मुसलमानों के, ये क्या दोहरी शरीयत है, क्या लेकिन बकवास छिड़ी डॉक्टर हुई डू है। मोर का मुतालबा तो हमसे भी करते नहीं हैं। डू हमारे लिए देखें, पाकिस्तान के बारे में खास ख्याल आते हैं उनके। पाकिस्तान में उनका कुछ इस्टेब्लिशमेंट के साथ वो कहते हैं ना, उनका कुछ अजीब व गरीब किस्म का ताल्लुक है। उनकी नजरें जो है इस्टेब्लिशमेंट पे रहती हैं पाकिस्तान की। जो बाइडेन जब से राष्ट्रपति बने हैं, पाकिस्तानी मीडिया में यही मुद्दा छाया हुआ है। कुछ लोग ये मान रहे हैं कि भारत के साथ अमेरिका खड़ा है, वहीं कुछ लोग ख्याली पुलाव बना रहे हैं कि जो बाइडेन कश्मीर के मुद्दे पर भारत को घेरेगा। जैसे कि डॉक्टर साहब जो बाइडेन के रग रग से वाकिफ हैं कि भारत के साथ ऐसा करेगा, भारत के साथ वैसा करेगा। लेकिन डॉक्टर साहब, आप अपनी खैर मनाइए। आज के वक्त में हर देश, हर सरकार बिजनेस माइंडेड बन चुकी है। उसे दूसरे मुल्कों के साथ बिजनेस करना है, अपना फायदा देखना है। उसके इंटरनल अफेयर्स में उसको दखल देने का अब किसी को ना कोई शौक रहा है और ना कोई देगा। अमेरिका को भी पता है कि भारत एक बड़ा बिजनेस हब है, उसके साथ अच्छे से रहेंगे तो ही उसका भला है, वरना तो चाइना का क्या हाल हुआ है वो सबको पता है। आप क्या सोचते हैं? कमेंट के जरिए हमें बताएं। अमेरिका अपने पार्टनर का, स्ट्रेटेजिक पार्टनर का इंतखाब कर चुका है और वो हिंदुस्तान है। पाकिस्तान अपने स्ट्रेटेजिक पार्टनर का इंतखाब कर चुका है और वो चाइना है। दोनों इससे पीछे हटने नहीं जा रहे। अमेरिका की भी देरीना ख्वाहिश रही इस पूरे रीजन में, इवन जो कोल्ड वॉर का एरा था यूएसएसआर के साथ, उस वक्त भी उनकी ख्वाहिश तो थी कि वो हिंदुस्तान को अपना पार्टनर बनाएं, लेकिन वो नॉन अलाइंड मूवमेंट की वजह से वो उनके पलड़े में जा नहीं रहा था। जबकि हमारी हुकूमतें उस वक्त प्रेसिडेंट अयूब खान और लियाकत अली खान से जब बात शुरू हुई तो हमने अमेरिका का साथ दिया, सीटो सेंटो और उन सब मायदों का भी हिस्सा रहे। फिर जो बड़ा बेर और ये जितना ताउन था, फिर हमने उससे बहुत कुछ हासिल भी किया और बहुत कुछ अब नज़दीक से देखें तो बहुत कुछ खोया भी। लेकिन अब जब हम अपने स्ट्रेटेजिक पार्टनर का इंतखाब कर चुके हैं और एक रीओरिएंट कर चुके हैं अपनी पॉलिसी पाकिस्तान, और वो है कि जियो स्ट्रेटजिक लोकेशन की बजाय जियो इकोनॉमिक पोटेंशियल जो पाकिस्तान का है, जो हमारी लोकेशन की वजह से दुनिया की तरफ नई राहें खुल रही हैं, और जो हमारा करीबी मुआवन है, ट्रस्टेड मुआवन है, पड़ोसी है और काबिल एतबार है, वो चाइना है। उनके साथ जो हम स्ट्रेटजिक पार्टनर कर चुके हैं और अब गवादर और सी पैक को लेकर जो हम आगे जाना चाहते हैं और चाइना हमारी वसातत से आगे जाना चाहता है, इससे हम पीछे नहीं हट सकते। अब देखना यह है कि जो बाइडन चाइना की तरफ जो पॉलिसी बनाएंगे, क्या वो कन्फ्रंट्रेशन की होगी या कंस्ट्रक्टिव एंगेजमेंट की होगी। मुझे लगता है कि जिस तरह वो रिवायती सियासतदान है, वो अपनी रिवायती सियासत को सामने रखते हुए क्लैश के रास्ते की बजाय वो कंस्ट्रक्टिव एंगेजमेंट करेंगे, तिजारत भी बढ़ाएंगे चाइना के साथ, लेकिन उसके साथ साथ अपने जो उनका मकसद का उसूल है अल्टीमेटली कि उनकी जो इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस है बढ़ता हुआ रीजनों की तरफ, सेंट्रल एशिया, यूरेशिया, मिडल ईस्ट, इसको किसी तरीके से वो रिटार्ड भी करें, लेकिन कंस्ट्रक्टिव एंगेजमेंट के ज़रिए। तो आप देखना जब ये पॉलिसी वो स्पेल आउट करेंगे तो फिर उस वक्त हमारे लिए इजी होगा उसको एनालाइज करना। अब हम जो भी बात करेंगे वो स्पेकुलेशन के ज़ुमरे में आएगी। ठीक है, मैं एक चीज पीजे मीर से आपको अच्छी तरह ये याद होगा कि 2018 में भारत को चाबी देना शुरू की डोनाल्ड ट्रंप ने, और उसके बाद उन्होंने इस किस्म के स्ट्रक्चर्स बनाए लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के करीब, और इस किस्म के काम शुरू किए जिस पे चाइना को बाद में डिटरेंस शो करनी पड़ी और बहुत बड़ी फोर्स को लाकर उन्होंने वहां पे स्टैंड ऑफ जैसी सिचुएशन बनाई है। बहुत सारे इलाके भी ले लिए, झगड़ा भी किया, उनके फौजी भी मारे। तो चाइना ने बहुत हद तक साबित किया कि यहां पे बालादस्ती है तो भारत शरारत कर नहीं सकता, लेकिन भारत को उस नैच तक अमेरिका लेकर गया था और अमेरिका की शय लेकर गई थी। डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसी अमेरिका के बारे में
چائنا کے بارے میں کم سے کم یہ تھی کہ بھارت کے ساتھ اس کا پھڈا کروا کے رکھیں. کیا جو بائیڈن کے آنے کے بعد چائنا اور بھارت لائن آف ایکچوئل کنٹرول پہ کوئی سکھ کا سانس لیں گے یا چائنا اب اس موقع سے فائدہ اٹھائے گا؟ دیکھیں یہ بڑی ایک ٹرکی سچویشن ہے امریکہ کے لیے، بیکاز آپ نے دیکھا ہے کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کا پیریڈ گزرا ہے اس نے بڑی جو اس کا جو ایکٹ رہا ہے بڑا میوریک سارٹ آف این ایکٹ رہا ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ یہ پہلا پریزیڈنٹ ہے کہ جس نے ان دی کنٹمپرری ٹائمز بڑے میوریک قسم کے ڈیسیجنز لیے ہیں. اس نے ہر ایک کے ساتھ، جس طرح ہم اردو میں کہتے ہیں، پنگا لینے کی کوشش کی، نارتھ کوریا کے ساتھ، چائنا کے ساتھ، جیسے ابھی جنرل صاحب بھی بات کر رہے تھے. یہ سارا یہ ری وزٹ کریں گے، دے ول ہیو ٹو ری تھنک، کیونکہ چائنا دیکھیں نا آپ نے کتنا اس پہ اکنامک پریشر ڈالا، ہر قسم کا آپ نے اس پہ تہمت بھی لگائی، وہ نکل گیا برداشت کرتے کرتے اب وہ ایک ایسے مرحلے پہ پہنچ گیا ہے وہ ڈالر کو کہہ رہا ہے کہ سائڈ پہ کر دو. اب ڈالر کو سائڈ پہ کر کے ین کو آگے لے کے آئے گا، اور آپ کہہ لو کہ ورلڈ جو آپ کا جو اکانومی ہے وہ اگر ین پہ ڈپینڈ کرے گی تو ہمارے ساتھ یہاں ایک جو سب سے بڑا المیہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے 2 بلاکس بن سکتے ہیں. یہ پرووائزو کہ بائیڈن پلیز دا رائٹ کارڈ اینڈ کنونسز دا چائنیز کہ یہ ایسے ریڈیکل سٹیپس نہیں اٹھائیں گے، کیونکہ انہوں نے اٹھائے ہیں. اس نے بڑا وہ امریکہ فرسٹ کے نعرے لگائے، اور جس طرح اس نے لگائے اس نے امریکنز کو آئسولیٹ کرنے کی کوشش کر دی فرام دی ادر سائڈ. حالانکہ امریکہ ہمیشہ آؤٹ سورس کر رہا تھا ٹو چائنا، اب اس کا جو بھی میجر پروڈکٹ ہے وہ چائنا سے بن کے اور کنزیومرزم آ رہی تھی امریکہ کے اندر اینڈ ریسٹ آف دا ورلڈ. سو اس چیز کو آئی تھنک امریکہ اگین ول بی ری تھنکنگ. ایک تو ان کی اپنی ڈویژن سے بہت زیادہ، آپ نے پریزیڈنٹ کی اسپیچ میں بھی کل آپ نے سن لیا تھا انہوں نے کیا کہا تھا، انڈیکیٹرز انہوں نے دے دیے، سول وار کا انہوں نے کیا، اور آپ نے دیکھا کہ یونینسٹ جب ان کی وار ہوئی تھی کتنی ڈویژن کریٹ ہو گئی تھی. آئی ایم پریزیڈنٹ آف آل دا امریکنز، اس نے کہا بار بار کہا کہ میں یقین دلاتا ہوں کہ میں سارے امریکن کا پریزیڈنٹ بنوں گا اور سب کو ایک جیسا رکھوں گا. یہ بالکل اچھی بات کی انہوں نے یہ ڈیفیوژن عمران یہ ایک ڈیفیوژن کی ہے، کیونکہ ٹیمپرز دیکھیں نا، یہ پہلی دفعہ آپ نے دیکھا ہے کہ آپ کے اسٹرانگ ہولڈ کے اندر لوگ آ رہے ہیں اینڈ دیٹس این ایکٹ آف وار. کہ آپ اسی طرح بات کر رہے ہو کہ جس طرح وہ یونینسٹ وارز ہم نے دیکھی ہوئی ہیں امریکن ہسٹری کے اندر. سو یہ بڑا ایک اچھا ہے، لیکن ڈونٹ فرگیٹ، آپ کا کیا خیال ہے کہ اس وقت ہر چیز ڈیفیوز ہو گئی ہے؟ نہیں، ڈیفیوز نہیں ہوئی ہے. آج میں سمجھتا ہوں ایک ٹریڈیشن پہ بہت بڑا کالا داغ ہے امریکن ہسٹری میں سنس 1869 کہ ایک آؤٹ گوئنگ پریزیڈنٹ اس تقریب میں نہیں آیا. یہ بہت بڑا ایک داغ ہے، ایک ٹریڈیشن کو ایک جھٹکا پڑا ہے، اور اس جھٹکے کے جو فالوورز ہیں I don't think they will just suffice just now. اب کوئی بھی کرائسس آئے گا، کوئی بھی ایشو آئے گا، کووڈ کا تو آلریڈی ایگزسٹنگ ہے، تو یہ جو دوسری پارٹی ریپبلکنز they will take full advantage اور ٹرائی اور ان کے راستے میں وہ کہتے ہیں نا پتھر لگانے کی کوشش کریں گے. سو دس ول بی اے ٹرائنگ ٹائم فار بائیڈن انٹرنیشنلی اینڈ ڈومیسٹکلی، کیونکہ ڈومیسٹکلی ان کے پاس بہت بڑے فرنٹس ہیں، لیکن انٹرنیشنلی آپ کے جو اپنے ریپیئرز کرنے، انڈیا کے جس طرح جل صاحب نے ابھی کہا ہے یہ پراکسی اس کا پارٹنر بن رہا ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ ویئر ڈو وی اسٹینڈ. ہم نے تو وہ ہمارا تو سچویشن نہیں رہے گی آر یو ود اس اور ناٹ ود اس. ہم نے اپنا ایک انڈیپینڈنٹ ایک سوچ رکھنی ہے، اینڈ وی آر لکی دیٹ وی ہیو اے پرائم منسٹر ہو ٹیکس ہز اون اسٹینڈ. سو یہ ایک ہمارا بڑا پلس پوائنٹ ہے، یہ گرنے والا پرائم منسٹر نہیں ہے ہمارے پاس. سو وی ول بی ری وزٹنگ، ری تھنکنگ.